मौलवी खादिम इत्थे मरना तो एक दिन नहीं, ऐलान हो जाना है मौलवी खादिम मर गया, तुसा कहना बड़ा चंगा बंदा सी या कहना बड़ा भैड़ा बंदा सी, दो ही गल्लां। या लोग कहना चंगा सी या भैड़ा, दरम्यान तो नहीं हो सकता भाई, सिर चंगा होवे तो टंगा गंदियां होवन, दो ही गल्लां किसी दे बारे, या बंदा चंगा है या भैड़ा है। क्यों जी? हाँ तुसी कह जाना आ यार ठीक सी लेकिन बड़ा सख्त सी। क्यों जी? समझ आई? हाँ आज साढ़े नाल खड़े हो जाओ, बाद साढ़े जा भी नहीं लबने पुत्रो। साहबा नू तो खतरा ऐसी कोई नहीं ना, खतरा तो अज तुहानू है कि तुसी हुजूर दी खातिर कहो भाई असी एटम बम चला देना है, तो अमन आलम को खतरा है। कौन से अमन आलम की बात करते हो? वो आलम कौन सा है जिस आलम में हुजूर की इज्जत ना हो? वो अमन कौन सा है जिस अमन के अंदर तुम हुजूर की इज्जत के मुकाबले में अमन की बात करते हो? किसी अमन की जरूरत नहीं, किसी जहान की जरूरत नहीं, हमें तो सिर्फ रसूलुल्लाह की इज्जत आबरू की जरूरत है बस। हुजूर दा सफर ताइफ है ना कि भला मैं सारी जिंदगी बयान नहीं कीता, मैं की कौम इस कौम नू दसा जेड़े चावलां ते लड़दे, मैं इन्हां नू दसा हुजूर नू इतने पत्थर पे उस जगह, फिर हुजूर दा खून मुबारक कितनी जगह बह गया, जेड़े इतने चावलां ते एक दूसरे ते गिरबान नप रहे होंदे, इन्हां नू की पता हुजूर नू ताइफ विच कितने पत्थर मारे लोग। आज उस दीन में गल करो लोगों नू 11,000 वोल्ट तक करंट लगता है, ओ छड्डो जी मौलवी साहब, और मैं आखा मौलवी नू तो छड्ड, दीने मुस्तफा नू तो गले लाना। तारीख लब्बैक या रसूल अल्लाह दे जेड़े लोग खिलाफ गल्लां करदे ने उन्हां नू मुबारक होवे, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਹੱਕ ਦੀ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੋਕ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਤੇ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਕੌਣ ਵੇਖੇਗਾ? ਲੋਕ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। کہ گرفتار غلامی سے بدتر ہے بے یقینی، یعنی چوراں دے ہتھوں ملک چل سکدا، کڑیاں نچان والے دے ہتھ تو ملک چل سکدا، فلماں بلیک کرن والا ٹکٹ زرداری دے ہتھوں چل سکدا، تے محمد عربی دا دین ملک نہیں چلا سکتا۔ کیسی بے یقینی اس قوم۔ ہمارا ہر آنے والا وقت جو ہے وہ ہر نظریہ نہیں بدلتا، ہم اسی نظریے پر کھڑے ہیں جس میں یرموک والے کھڑے تھے۔ جو ہمارے ساتھ چل رہا ہے، اگر کوئی اور نیت لے کر آیا ہے تو یہ سفر ہے کوہ جانا، قدم قدم بلائیں، جنہیں زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ میں پکی باتیں کر رہے ہیں، ہاں جی، جنہیں زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائیں، ہاں جی، ہاں یہیں سے لوٹ جائیں۔ پھر جو بعد پچھتانا ہے تے جنا، ہاں جی، ہم تو ہے وہ ہیں جو سمندر نو ویکھ کے کہندے راہ دے اوئے محمد عربی دے غلام۔ وَهُوَ لَا يَشْبَعُ مِنْهُ الْعُلَمَاء، فرمایا قیامت تک علماء قرآن پڑھتے، قرآن کے علوم بیان کرتے، تفسیریں لکھتے کبھی سیر نہیں ہوں گے، علماء کبھی سیر نہیں ہوں۔ میں حیران ہاں علماء تے نا انگریزاں دے کہن تے مدرسے وچ کمپیوٹر داخل کر دے۔ حضور نے تو تواڈے بارے فرمایا سی مولویاں دے بارے، وَهُوَ الَّذِي لَا يَشْبَعُ مِنْهُ الْعُلَمَاء، فرمایا میری امت دے علماء لکھ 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 کے کاغذ تے قلم مک جان گے، قرآن دے فضائل تے کمالات تے قرآن دے علوم کدی ختم نہیں ہون۔